बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। साल 2024 बीत गया, साल 2025 का आगाज हुआ चाहता है। ये मेरा नए साल का पहला व्लॉग है। साल 2024 पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तानियों के लिए कैसा रहा, उस पर ज़रूर बात करनी चाहिए। और इस साल 2024 में कौन जीता कौन हारा, ये बहुत ही दिलचस्प कहानी है जो कि आपसे शेयर करते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में एक फाशिस्ट निज़ाम है, फाशिस्ट सोच है, मुसल्लत है। ना जमहूरियत है, ना कानून है, ना आइन है, बल्कि साल 2024 पाकिस्तान की अदालत के लिए, वकालत के लिए, सहाफत के लिए, सियासत के लिए, मईशत के लिए, मुआशरत के लिए बर्बादियों का साल रहा। और इस एक साल में पाकिस्तान ने किसी भी शोबे में तरक्की नहीं की, बल्कि पाकिस्तान जो है वो मजीद जवाल का शिकार रहा। सारा साल सरकारी सच और सरकारी झूठ बोला जाता रहा और सारा साल सिर्फ एक ही कोशिश की गई, रियासती मशीनरी, हुकूमती मशीनरी और रियासत के दावेदारों ने, जिनका अपना वजूद नाजायज है, जो जाली हुक्मरान हैं, फार्म 47 की पैदावार हैं, इलेक्शन चोरी की पैदावार हैं, वो सारा साल एक ही राग अलापते रहे, लेकिन वो कामयाब नहीं हो सके। वो इमरान खान कैदी नंबर 804 को तोड़ने की कोशिश करते रहे, लेकिन कैदी नंबर 804 नहीं टूटा। इमरान खान, उनको जेल में सख्त तरीन हालात में रखा गया। 365 दिन पूरा साल इमरान खान ने जेल में गुजारा और ना ही उनकी तबीयत खराब हुई, ना ही उन्होंने कोई दरखास्त दी, ना ही उन्होंने कोई जाली मेडिकल रिपोर्ट सबमिट की। इस दौरान इमरान खान को हर तरह की पेशकश की गई, हर तरह की पेशकश की गई। उन्हें कहा गया कि आप बैरून मुल्क चले जाएं, उन्हें कहा गया कि आप बनी गाला चले जाएं, उन्हें कहा गया कि आप पिशावर मुंतकिल हो जाएं, उन्हें कहा गया कि आप जमान पार्क मुंतकिल हो जाएं, उन्हें कहा गया कि किसी भी सरकारी रेस्ट हाउस में हम आपको मुंतकिल कर देते हैं, आप जेल से निकलें और वहां जाके पुरताइश जिंदगी गुजारें। बस एक ही रिक्वेस्ट है कि कुछ अर्सा तक आपने खामोश रहना है, बैरून मुल्क जाना है, बैरून मुल्क चले जाएं और हमारा पीछा छोड़ें। लेकिन इमरान खान ने 365 इस साल जो गुजारे और बकिया उससे पहले भी, क्योंकि वो 5 अगस्त 2023 से गिरफ्तार हैं, तो 2024 भी उन्होंने गुजारा और बड़ी जवां मर्दी के साथ गुजारा और सौबतें बर्दाश्त की। लेकिन उन्होंने डील करने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा ना मैं खुद डील करूंगा, ना तुम्हें डील करने दूंगा, ना मैं खुद ढील मांगूंगा, ना मैं तुम्हें ढील दूंगा। इसलिए उन्होंने कहा कि आपने जितना चाहे मुकदमात में मुझे सजाएं सुनाएं, आप जेल में डालें, जो मर्जी कर लें, मैंने कंप्रोमाइज नहीं करना। आइन की हुक्मरानी, आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी, जमहूरियत, इस बारे में कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। इस साल 2024 में इलेक्शन हुआ फरवरी 2024 का। उससे पहले, उसके बाद, इस दौरान माओ बहनों बेटियों के सरों से चादर और दुपट्टे खींचे गए, उनकी बेहुरमती की गई, किसी को नहीं बख्शा गया, ना बुजुर्गों को ना बच्चों को। कारोबार तबाह किए गए, सियासी इंतकाम उरूज पर था और सियासी फिस्तायत भी उरूज पर थी। फिस्तायत की वजह से कारोबार लोगों के तबाह, घर तोड़ दिए गए और बहुत सारे लोग जलावतन होने पर मजबूर हुए और बहुत सारे लोग जेलों में उन्होंने गुजारा और अभी भी जेलों में हैं। इस दौरान बेशुमार सियासी कैदियों को, सियासी कारकुनान को फौज की तहवील में रखा गया और फिर उन्हें फौजी अदालतों ने सिविलियंस का ट्रायल किया, जो कि गैर आईनी, गैर कानूनी था। लेकिन एक अपनी अना की खातिर यह सब कुछ किया गया। इसके बावजूद पाकिस्तान के अवाम ने हार नहीं मानी और 9 मई के बाद इलेक्शन करवाया गया। तो फरवरी 2024 में पाकिस्तान के अवाम ने फिस्तायत को मुस्तरद किया, खौफ के बुत तोड़े और इस तस्वर को भी खत्म कर दिया कि जिस पे हम उंगली रखेंगे वही बादशाह बनेगा और वही असेंबली में जाएगा। पाकिस्तान के अवाम ने इस तस्वर को मिलियामेट कर दिया और उनकी बात नहीं मानी। और इस सारे अमल में, इलेक्शन चोरी करने के अमल में, क्रश पीटीआई और क्रश डिमोलिश पीटीआई और इमरान खान को क्रश करने के चक्कर में काजी फाइज ईसा साहब भी इस सारे बहरी बेड़े में शामिल हुए और वो भी इंतकाम की उरूज पर उन्होंने भी अपना काम, पूरा हिस्सा डाला इस इंतकाम और गैर आईनी, गैर कानूनी काम में। पाकिस्तान में 2024 में अदालती निज़ाम पर कब्जा किया गया, गैर आईनी तरमीम की गई
اور لوگوں کو اغوا کر کے غیرآئینی ترمیم کروائی گئی اور یہ سب کچھ کیا گیا۔ اس کے باوجود پاکستان کے عوام نے ہار نہیں مانی، عمران خان نے ہار نہیں مانی، پاکستان تحریک انصاف نے ہار نہیں مانی۔ صحافیوں پہ بہت برا وقت آیا، بہت سارے صحافی اس سال بھی آف ایئر کر دیے گئے، ان کا روزگار چھینا گیا اور ان کو جیلوں میں ڈالا گیا اور ان کے ساتھ بھی وہی کچھ فسطائیت والا کام کیا گیا جو سیاسی کارکنوں کے ساتھ کیا گیا، اور اس کی وجہ صرف یہ تھی کہ سیاسی انتقام، ہمارا پولیٹیکل نیریٹو بیچا جائے، سرکاری سچ اور سرکاری جھوٹ بولا جائے، سرکاری سچ اور سرکاری جھوٹ جس نے بولنے سے انکار کیا، جس نے سننے سے انکار کیا، اس کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا گیا۔ لاپتہ افراد بے شمار ہیں ابھی بھی، اس وقت بھی، اور نہ صرف یہ بلکہ پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا گیا۔ اور ابھی آج کی رپورٹ میں پڑھ رہا تھا کہ اگلے 5 سال کے ہدف مقرر کیا گیا ہے، اور وہ ہدف ہے جی شرح نمو، ترقی کی رفتار 6% ٹارگٹ رکھا گیا سال 2029 کے لیے، آج سے 5 سال بعد، اور عمران خان نے آج سے 32 مہینے پہلے 6.2% پہ معاشی ترقی کی رفتار تھی، 6.2% وہاں پہ چھوڑا تھا جب ان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا، اور یہ 5 سال بعد بھی اس ہدف تک نہیں پہنچ پا رہے۔ یہ سب کچھ کیا گیا کس لیے؟ یہ سب کچھ کیا گیا رجیم چینج آپریشن کے نتیجے میں، اور امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے خاص طور پہ پھر عدالت میں ججز نے خط لکھا اور قاضی فائز عیسیٰ نے اس پہ کوئی رد عمل نہیں کیا، بلکہ قاضی فائز عیسیٰ الٹا ان کے ساتھ جا کے مل گئے، فاسسٹ رجیم کے ساتھ جا کے مل گئے اور وہ بھی چلے گئے، اور یہ سب کچھ ہوتا رہا۔ اور پھر فروری 2024 کے الیکشن میں پاکستان کے عوام نے جس طریقے سے اپنا رائے کا اظہار کیا، لیکن فارم 47 بیچا بھی گیا، صوبے کے صوبے بیچ دیے گئے، اور پورے کا پورا الیکشن بیچ دیا گیا، کٹ پتلیوں کو مسلط کیا گیا، ان کٹ پتلیوں کو جن کے بارے میں یہ پچھلے 30 سال سے یہ کہتے آ رہے تھے کہ یہ لٹیرے ہیں، اچکے ہیں، چور ہیں، سیکورٹی رسک ہیں، اور یہ خاندانی میراث ہے، یہ جو خاندانی سیاست ہے اس کو ختم کرنا ہے، لیکن ان سب کو لا کے مسلط کیا گیا فروری 2024 کے الیکشن میں۔ یہ سب کچھ کیا گیا، اور انہوں نے یہ سوچا کہ شاید اس طریقے سے ہم جو ہے وہ پاکستان کو آگے لے جائیں گے اور عمران خان کو لوگ بھول جائیں گے۔ $1 تو بہت دور کی بات ہے، $1 کی بھی بیرونی سرمایہ کاری نہیں آئی، قرضوں کی معیشت عروج پر رہی، اور نہ ہم کوا چلا ہنس کی چال، نہ ادھر کے رہے ہم، نہ ادھر کے جناب، اپنی بھی بھول گئے چال، اور اس لیے ہم ہر سب کو ناراض کر کے ہماری خارجہ پالیسی ناکام، ہماری داخلہ پالیسی ناکام، ہماری معاشی پالیسی ناکام، ہر طرف سے ناکامیاں ہی ناکامیاں تھیں، اور باقی اور تو اور پاک افغان سرحد غیر محفوظ، پاک ایران سرحد غیر محفوظ، پاک بھارت سرحد غیر محفوظ، یہ بھی ہوا، دہشت گردی عروج پر رہی، ہمارے فوجی افسر ان کی شہادتوں کی تعداد میں کہیں زیادہ اضافہ ہوا، اور وہ اس لیے کہ پاکستان کی جو ملٹری لیڈرشپ ہے اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کا صرف ایک ہی موٹو تھا، اور وہ تھا پاکستان تحریک انصاف کو کچلنا، سیاسی نظام پہ قبضہ کرنا اور عمران خان کو ڈیمولش کرنا، صرف اور صرف ان کا ایک موٹو تھا، اور وہ اس ایک مقصد کو حاصل کرنے کے لیے انہوں نے پورے پاکستان کے نظام کو، سیاسی نظام کو، معاشی نظام کو، عدالتی نظام کو، وکالت کو، صحافت کو، سب کو برباد کر کے رکھ دیا، اور پوری دنیا میں اس وقت پاکستان جو ہے ایک ایسے ملک کے طور پر پہچانا جاتا ہے جہاں پہ بنیادی انسانی حقوق کی ہر روز پامالی ہو رہی ہے، جہاں پہ بنیادی انسانی حقوق محفوظ نہیں ہیں، جان مال آبرو محفوظ نہیں ہے، لوگوں کے کاروبار محفوظ نہیں ہیں، لوگوں کی بڑی تعداد پاکستان سے ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ہجرت کرنے پر مجبور ہیں، پاسپورٹ بنوا رہے ہیں، جائیدادیں بیچ رہے ہیں اور باہر جا رہے ہیں، اور سال 2024 میں ہمارے کارخانہ دار صنعت کار اپنا سرمایہ منتقل کر کے باہر چلے گئے، اور کسی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی، اور اس وقت دبئی میں، صرف UAE میں سب سے زیادہ پاکستانیوں نے اپنی کمپنیوں کو رجسٹر کروایا، اور یہ ساری ناکامیوں کا اعتراف جعلی سرکار کی اپنی کابینہ، جعلی سرکار کے اپنے محکمے کر رہے ہیں اور مسلسل کر رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اور پھر فروری 2024 کے بعد یہیں تک نہیں رہا،
बल्कि एक तरमीम की गई, गैर आइनी तरमीम, उसके जरिए एक्सटेंशन ली गई। आर्मी चीफ जहां आसिम मुनीर साहब ने अपने ओहदे की एक्सटेंशन ली और 3 साल को 5 साल में तब्दील कर दिया गया। और ये तरमीम, और उसमें भी लोगों को उठाया गया, अगवा किया गया, तशद्दुद का निशाना बनाया गया, सियासी वफादारियां तब्दील की गई। फिर अदालती निज़ाम पे कंट्रोल हासिल किया गया एक तरमीम के जरिए, एक गैर आइनी तरमीम के जरिए एक आइनी जो कि गैर आइनी बेंच है वो बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट को तकसीम किया गया, हाई कोर्ट को तकसीम किया गया, ये सब कुछ किया गया, लेकिन इसके बावजूद कामयाबी हासिल नहीं हुई। पाकिस्तान के अवाम इमरान खान के साथ जुड़े रहे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जुड़े रहे, और सहाफ़ियों ने भी, बहुत सारे सहाफ़ियों ने अपना जो सर है वो फख्र से बुलंद किया। और फिर होता है 26 नवंबर, 26 नवंबर, और उससे पहले 4 अक्टूबर होता है जी। 4 अक्टूबर को भी मार धाड़, लाठी गोली की सरकार, सब कुछ यही किया गया। फिर 26 नवंबर को इस्लामाबाद में कत्लेआम किया गया, और उस इस्लामाबाद के कत्लेआम के नतीजे में लाशों को छुपाया गया, और जो लाशें घरों में पहुंची उनको धमकाया गया, और उनके पोस्टमार्टम रिपोर्ट्स गायब की गई। अस्पतालों में रेंजर्स ने कब्जा किया, ये सब कुछ किया। और जो लाशों का सुराग लगा रहे थे उन सहाफियों को गिरफ्तार किया गया। असत्तूर गिरफ्तार हुए, और या मकबूल जान गिरफ्तार हुए, मतीउल्लाह जान गिरफ्तार हुए, और बेशुमार जो सहाफी हैं वो गिरफ्तार होकर जेलों में पहुंचे। खालिद जमील गिरफ्तार हुए। ये सारे के सारे लंबी कितार है। बहुत सारे सहाफियों को ऑफ एयर कर दिया गया, उनको टीवी चैनल से हटा दिया गया, और अपने सरकारी टट्टुओं को मुसल्लत किया गया, और सरकारी सच और सरकारी झूठ को बेचने की कोशिश की गई। ये सब कुछ साल 2024 में होता रहा, और ये एक्सटेंशन का जो खेल है वो खेला जाता रहा। काजी ईसा को लॉलीपॉप दिया गया एक्सटेंशन का, फिर लॉलीपॉप दिया गया आईनी अदालत के सरबराह बनाने का। वो लॉलीपॉप ही रहा, और उनसे सारे गलत काम किए, और उन्होंने करवाए और किए उन्होंने, लेकिन आखिर में उनके हाथ में सिवाय जिल्लत और रुसवाई के और कुछ नहीं आया, और वो भी अपना ओहदा पूरा करके, अपना टेन्योर पूरा करके चले गए, लेकिन अदालती निज़ाम को वो तबाह कर गए। अभी तक ये सिलसिला पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी का चल रहा है, लेकिन इमरान खान साहब हैं वो बिल्कुल 1 इंच भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। और फिर नवंबर में ही एक 26 नवंबर हुआ, और उस दौरान इलेक्शन हुआ अमेरिका का। अमेरिका में इलेक्शन हुआ, और उस इलेक्शन ने पाकिस्तान की फाशिस्ट रजीम पे लंका ढाई, और उसमें उनके तमाम मोहरे, उनके जिनके वो तरफदार थे और जिन्होंने रजीम चेंज करवाया था, डेमोक्रेट्स हार गए, और बड़े बुरे तरीके से हारे, और उनकी जगह पे रिपब्लिकन आ गए, और उनके सरबराह जो थे वो थे प्रेसिडेंट ट्रंप। वो इलेक्शन जीत गए और इक़्तिदार के ऐवान में पहुंच गए, और नए साल के पहले 20वें दिन वो अपना व्हाइट हाउस में पहुंचेंगे और अपना कंट्रोल हासिल कर लेंगे। और उससे पहले ही जो लहरें आ रही हैं, जो वाइब्स आ रही हैं, जो सोशल मीडिया के जरिए मैसेज कन्वे हो रहा है, वो है इमरान खान को रिहा करो, फ्री इमरान खान। रिचर्ड ग्रेनल, प्रेसिडेंट ट्रंप की टीम का हिस्सा, उन्होंने नवंबर और दिसंबर में मकबूलियत हासिल की, इमरान खान के हक में एक ट्वीट किया, और वो ट्वीट जो है वो 13 मिलियन से भी ऊपर चला गया, और उसके बाद फ्री इमरान खान पूरी दुनिया में ये नारा बन गया। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भी साल 2024 में हक और सच के लिए बहुत सारी कुर्बानियां दी, और उन्होंने भी पाकिस्तान के अंदर जो जुल्म और सितम हो रहा है, जमहूरियत का कत्ल हो रहा है, आइन और कानून शिकनी हो रही है, उसके बारे में भी आवाजें बुलंद की। तो साल 2024 इमरान खान और इमरान खान के इर्द गिर्द घूमता रहा, और पूरी दुनिया में अगर कोई पॉपुलर लीडर था तो वो इमरान खान था। 26 नवंबर का जो कत्लेआम है उसमें आलमी ज़राए इब्लाग ने एक पॉजिटिव रोल प्ले किया, और उन्होंने बताया कि किस तरीके से बराह रास्त गोलियां चलाई गईं, और इस कत्लेआम पे जश्न मनाने वालों में मोहसिन नकवी, अता तारड़ और दीगर थे। और इस 26 नवंबर के कत्लेआम की सारी जिम्मेदारी शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ पे, और आर्मी चीफ ने सियासी हुकूमत पे डाल दी, और अभी तक ये मुहिम्मा हल तलब है। इमरान खान साहब ने मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू हुआ है, और सिर्फ एक दौर हुआ है, और नए साल के दूसरे दिन अगला दौर होना है मुज़ाकरात का। इमरान खान ने नवाज शरीफ साहब को 12वां खिलाड़ी करार देके रिजेक्ट कर दिया,
اور بات چیت نہیں کی۔ سال 2024 میں مسلم لیگ نواز، پیپلز پارٹی، MQM جنہوں نے الیکشن چوری کیا، جو الیکشن چوری کی پیداوار ہیں، ان سے بات چیت کرنے سے انکار کر دیا۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے اور یہ سب کچھ سال 2024، اس میں کوئی شک نہیں عمران خان کو جاتا ہے، نہ کریڈٹ اور عمران خان کے نام ہوتا ہے، کیونکہ ساری ریاست، ساری حکومت، حکومتی مشینری، ریاستی مشینری، انہوں نے تمام حربے استعمال کر لیے کہ عمران خان کو توڑا جا سکے، لیکن عمران خان نہیں ٹوٹا۔ ان کے پورے خاندان کو اٹھا کر جیلوں میں ڈال دیا گیا اور ان کی اہلیہ کو بھی بے بنیاد مقدمات میں سزائیں سنائی گئیں۔ اعلیٰ عدالتوں نے ان کو بھی بری کیا۔ ڈاکٹر عظمیٰ خان، علیمہ خان، ان کو بھی جیلوں میں ڈالا گیا، عمران خان صاحب کی بہنوں کو، اور پھر ان کے بھانجے حسان نیازی کو فوجی عدالتوں سے سزائیں سنوائی گئیں۔ سال 2024 جو ہے وہ فوج کے لیے بھی اچھا نہیں رہا، فوج کے لیے بھی انتہائی برا رہا، اور فوجی قیادت کی پالیسیوں کی وجہ سے فوج ہدف تنقید رہی اور بہت زیادہ تنقید ان پہ کی گئی، اور وہ اس لیے کہ فوجی قیادت کی جو پالیسیاں ہیں وہ عوام دشمن پالیسیاں کہلائیں، اور عوام نے ان پالیسیوں کو اڈاپٹ کرنے سے یا ان کو تسلیم کرنے سے انکار کر دیا، اور فوجی عدالتوں سے سزائیں سنوائی گئیں سیولینز کو، جس کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کی جگ ہنسائی ہوئی اور پاکستان پہ مصیبتوں کے پہاڑ آنے والے دنوں میں ٹوٹیں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو سیولینز کا ٹرائل ہے، دنیا اسے تسلیم نہیں کرتی فوجی عدالتوں سے۔ تو بہرحال یہ سب کچھ رہا، اور عمران خان جو ہے وہ جیل میں رہا، اور وہ اس نے جھکنے سے انکار کر دیا۔ فی الوقت اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔